बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या ख़ातमन नबिय्यीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या ख़ातमल मासूमीन। आज सफ़रुल मुज़फ़्फ़र की 5 तारीख़ है। आज हम ज़िक्र करने जा रहे हैं हुज़ूर शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन हज़रत ख्वाजा ख्वाजगान हज़रत ख्वाजा मोहम्मद बहाउल हक़ ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में जगह जगह अपने नेक बंदों का ज़िक्र किया। एक जगह पर इरशाद फरमाया कि तुम जब मेरी बारगाह में खड़े हो तो दुआ किया करो, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, या अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चला। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों के रास्ते पर चला जिन पर तेरा इनाम हुआ है। इनाम याफ्ता लोग कौन हैं? कुरान पाक की सबसे बेहतर तफसीर वो है जो एक आयत की तफसीर दूसरी आयत करती है। तो 5वें पारे में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाई वस्सालिहीन, जिन पर अल्लाह ने अपना इनाम किया है वो 4 किस्म के लोग हैं। नबियों की जमात है, सिद्दीक़ों की जमात है, शहीदों की जमात है और सालिहीन अल्लाह के नेक बंदों की जमात है। एक जगह पे रब्बे करीम ने इरशाद फरमाया, अल अखिल्लाउ यौमइज़िन बादुहुम लिबादिन अदुव्वुन इल्लल मुत्तकीन। फरमाया क़यामत वाले दिन सारी दोस्तियां ख़त्म हो जाएंगी, लेकिन जो मुत्तकी और परहेज़गारों की दोस्ती होगी वो क़यामत वाले दिन तुम्हारी ख़त्म नहीं होगी बल्कि काम आएगी। एक जगह पे 11वें पारे में अल्लाह ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह, ईमान वालो अल्लाह से डरो, वकूनु मास्सादिकीन, और सच्चों के साथ हो जाओ। एक जगह पे अल्लाह ने इरशाद फरमाया 16वें पारे में, इन्नल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सालिहाति सयजअलु लहुमुर रहमानु वुद्दा, बेशक वो लोग जो ईमान लाने के बाद नेक आमाल करते हैं अल्लाह लोगों के दिलों में उनकी रिस्पेक्ट, उनके एहतराम का झंडा लगा देता है। देखिए आज कितनी सदियां हो गई हैं इन लोगों को अपने मज़ार में, अपनी लहद में उतरे हुए, लेकिन आज भी इनका नाम जो है एहतराम से लिया जाता है। इनको कुरान मजीद पढ़ के इसाले सवाब किया जाता है। इसकी वजह क्या है? अल्लाह ने दूसरे पारे में वादा किया है, फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूँगा। जितनी देर तुम्हारी ज़िंदगी है तुम मुझे याद करो, फिर तुम कब्र में भी चले जाओगे तो तुम्हारा ज़िक्र मिटने नहीं दिया जाएगा। हज़रत बहाउल हक़ ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह मुल्तान शरीफ के बहुत बड़े अल्लाह के वली हैं, जिनके नाम पे आज यूनिवर्सिटी भी कायम है। आपने जब मुकम्मल दर्स निज़ामी किया तो आप अपने पीरो मुर्शद हज़रत शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के पास गए और उनसे वलायत लेने के लिए गए। तो आप उनके पास 17 दिन ठहरे थे। हर बंदे के जहन के अंदर जो कमाल होते हैं वो अल्लाह की अता से होते हैं। जब आप 17 दिन ठहरे तो आपने अपने बाकी खुलफा को भी बुलाया और सबको एक एक मुर्गी दी और एक एक छुरी दी और कहा, जाओ इसको वहाँ पे ज़िबा करना जहाँ पे कोई भी ना देख रहा हो। तो हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह आप जब मुर्गी को लेकर गए तो आप कुछ वक़्त के बाद उसको वैसे ही वापस ले आए। तो बाकी खुलफा सब ने ज़िबा की हुई थी। किसी ने दरख्त के पीछे ज़िबा की है, किसी ने पहाड़ की ओट में ज़िबा की है, किसी ने कमरे के अंदर ज़िबा की है, किसी ने छत पे ज़िबा की है। आपने फरमाया, बहाउद्दीन तुमने मुर्गी को ज़िबा क्यों नहीं किया? कहा, आपने फरमाया था उस जगह ज़िबा करना जहाँ कोई भी ना देख रहा हो। मैं जिधर भी ज़िबा करने के लिए गया था मुझे मेरा अल्लाह देख रहा था। उस वक़्त आपने अपने सीने से लगाकर उनको विलायत का ये तोहफ़ा दिया। फिर आपने एक नहीं, आज देखें मैं आपको तबलीग कर रहा हूँ
تو میرے لیے تبلیغ کرنا آسان ہے کہ پنکھے چل رہے ہیں، لائٹیں چل رہی ہیں، مائک لگا ہوا ہے، میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں۔ لیکن وہ لوگ تھے کہ جو بتوں کو پوجتے تھے، سکھ تھے، ہندو تھے، ان لوگوں کو کلمہ پڑھانے کے لیے ان لوگوں کی بڑی کوشش اور محنت ہے کہ انہوں نے کلمہ پڑھایا اور نسلوں کی نسلوں کے دل کی کایا پلٹ گئی اور وہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ اور اللہ فرماتا ہے من عمل صالحا من ذکر او انثی وہو مؤمن فلنحیینہ حیاۃ طیبہ، جو نیک عمل کرتا ہے مرد ہو یا عورت ہو، ہم اسے مرنے نہیں دیتے، ہم اسے مرنے کے بعد بھی پاکیزہ زندگی عطا کرتے ہیں۔ یہی بات ہے حضرت بہاء الحق زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ، آپ جب مزار میں اترے تو آپ کے قدمین شریفین کی طرف حضرت شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ، جن کا بالکل ساتھ ہی مزار ہے، ان کو آپ کے پاؤں والی سائڈ پہ دفن کیا گیا۔ تو جب پاؤں والی سائڈ پہ دفن کیا گیا، اللہ فرماتا ہے جو مومن ہو اور پھر نیک ہو تو ہم اسے قبر میں بھی پاکیزہ زندگی دیتے ہیں۔ جب ان کو پاؤں والی جگہ پہ دفن کیا گیا تو آج بھی ان کے پاؤں والی سائڈ پہ ایک بہت بڑا لکڑی کا کتبہ پڑا ہوا ہے جس پہ یہ سارا واقعہ لکھا ہوا ہے۔ آپ نے شہر کے ایک بڑے آدمی کو اپنا دیدار کروایا اور کہا کہ شاہ رکن عالم کو تم نے میرے قدموں میں دفن کر دیا ہے، میں تو اپنے پاؤں بھی سیدھے نہیں کر سکتا ہوں، ان کو یہاں سے نکالیں۔ تو یہ نشانی ہے اللہ کے نیک بندوں کی، برگزیدہ بندوں کی، کہ وہ قبر میں جا کر بھی ان کی زندگی کے وارے نیارے ہوتے ہیں۔ لیکن انہوں نے ساری زندگی نماز نہیں چھوڑی، ساری زندگی سچ بولا، ساری زندگی دین سے پیار کیا، ساری زندگی قرآن سے پیار کیا، ساری زندگی مصطفیٰ پہ درود پاک پڑھا۔ آج مزارات پہ حاضری تو لوگ دیتے ہیں لیکن ان کی تعلیمات پہ عمل نہیں کرتے ہیں۔ اگر حاضری دے کر تعلیمات پہ عمل نہیں کرنا ہے تو وہ حاضری کسی کام کی نہیں ہوتی ہے۔ حاضری تب ہی برکات کا سبب بنتی ہے جب قبر والے کی تعلیمات کو دیکھا جائے کہ اس نے زندگی میں رہ کر کتنا قرآن پڑھا، کتنی نمازیں پڑھی، کتنے سچ بولے، ماں باپ کا کیسے احترام کیا، اساتذہ کا کیسے احترام کیا، دین اسلام کا جھنڈا کیسے بلند کیا۔ حضرت شیخ سعدی شیرازی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں تم نے کسی دوست کو چیک کرنا ہو، پرکھنا ہو تو فرمایا تم اس کے لباس کو نہ دیکھو، اس کے اٹھنے بیٹھنے کو نہ دیکھو، اس کی بول چال کو نہ دیکھو، فرمایا تم نے دیکھنا ہے تو تم اس کی یاری کو دیکھو کہ اس کے یار کون ہیں۔ تو حضرت بہاء الحق زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے ایک یار حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ ہیں، جن کے دوستوں کی یہ شان ہے، ان کی اپنی شان کا کیا عالم ہوگا۔ اللہ کی ان پہ رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری بخش۔